السلام علیکم रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो बज़ाहिर बहुत छोटा लगता है, मगर उसका असर इंसान के पूरे दिन के रोज़े और उसकी इबादत पर पड़ सकता है। रमज़ानुल मुबारक का महीना वो महीना है जिसमें हर लम्हा रहमतों से भरा होता है। हर नेकी का अजर कहीं गुना बढ़ा दिया जाता है और एक मोमिन सारा दिन भूख और प्यास बर्दाश्त करके अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने की कोशिश करता है। मगर अफसोस की बात यह है कि बाज़ औक़ात हम अनजाने में एक ऐसी गलती कर बैठते हैं जो हमारे पूरे दिन की मेहनत और सवाब को कम कर देती है। नाज़रीन कराम, ज़रा सोचिए, एक इंसान सहरी से लेकर इफ्तियारी तक सब्र करता है, गर्मी बर्दाश्त करता है, प्यास को रोकता है, ज़ुबान को काबू में रखने की कोशिश करता है और दिल में ये उम्मीद रखता है कि जब इफ्तियारी का वक्त आएगा तो अल्लाह ताला उसके रोज़े को कबूल फरमाएगा और उसे बेशुमार अजर अता फरमाएगा। लेकिन अगर इसी इफ्तियारी के लम्हे एक छोटी सी गलती हो जाए तो वो सारा रूहानी फ़ायदा मुतासिर हो सकता है। इसीलिए आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इफ्तियारी के वक्त कौन सी ऐसी गलती है जिससे इंसान के दिन भर के रोज़े का सवाब ज़ाया हो सकता है, मगर इन्हें इसका एहसास तक नहीं होता। बाज़ लोग इसे मामूली समझते हैं और बाज़ लोग इसे आदत बना लेते हैं और बाज़ लोग इसकी तरफ तवज्जो ही नहीं देते। लेकिन जब आप इसकी हकीकत जानेंगे तो शायद आप भी हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन कराम, इफ्तियारी का वक्त वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआओं को ख़ास तौर पर कबूल फरमाता है। हदीस मुबारका में आता है कि रोज़ेदार की दुआ इफ्तियारी के वक्त रद्द नहीं की जाती, यानी ये वो वक्त है जब बंदा अल्लाह से जो मांगे अल्लाह ताला उसे अता फरमाने पर कादिर है। लेकिन अगर इसी वक्त हम ऐसी हरकत करें जो अल्लाह को पसंद ना हो तो फिर सोचिए कि इस लम्हे की बरकत किस कदर कम हो सकती है। अक्सर लोग इफ्तियारी के वक्त इतनी जल्दी और बेसब्री दिखाते हैं कि वो दुआ करना भूल जाते हैं, शुक्र अदा करना भूल जाते हैं और बाज़ औक़ात ऐसी बातें या ऐसे अल्फाज कह देते हैं जो रोज़े की रूह के खिलाफ होते हैं। हालांकि इफ्तियारी का असल मकसद सिर्फ पेट भरना नहीं बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करना है और उस नेमत को पहचानना है जो उसने हमें अता की है। नाज़रीन कराम, इस वीडियो में हम ना सिर्फ ऐसी गलती का जिक्र करेंगे बल्कि ये भी बताएंगे कि इससे कैसे बचा जा सकता है। इफ्तियारी के वक्त कौन सी नेमतें हैं और वो कौन से अमाल हैं जो अगर इस वक्त किए जाएं तो इंसान के रोज़े का अजर कहीं गुना बढ़ जाता है। इसीलिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हो सकता है कि आज आपको ऐसी बात मालूम हो जाए जो आपकी इबादत को मज़ीद खूबसूरत बना दे और आपके रोज़े को अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा मकबूल बना दे। तो आइए नाज़रीन कराम, अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आखिर वो कौन सी गलती है जो इफ्तियारी के वक्त करने से इंसान के दिन भर के रोज़े के सवाब को ज़ाया कर सकती है और इससे बचने का सही तरीका क्या है। नाज़रीन कराम, जब इफ्तियारी का वक्त करीब आता है तो एक अजीब सी कैफियत हर रोज़ेदार के दिल में पैदा होने लगती है। सारा दिन की प्यास, भूख और थकन जैसे एक लम्हे में ख़त्म होने के करीब होती है। दस्तरखान सज चुका होता है, खजूरें रखी होती हैं, पानी का गिलास चमक रहे होते हैं, घर के अफराद और दोस्त अहबाब सब इफ्तियारी के इंतज़ार में बैठे होते हैं। अजान के अल्फाज सुनने के लिए हर कान बेकरार होता है। ये वो लम्हा होता है जिसका रोज़ेदार सारा दिन इंतज़ार करता है। लेकिन नाज़रीन कराम, यही वो लम्हा है जहाँ बहुत से लोग एक ऐसी गलती कर बैठते हैं जो बज़ाहिर छोटी लगती है मगर उसके असरात बहुत बड़े होते हैं। बाज़ लोग इस गलती को रोज़ाना दोहराते हैं और इन्हें अंदाज़ा भी नहीं होता कि वो कितनी बड़ी रूहानी महरूमी का शिकार हो रहे हैं। नाज़रीन कराम,
روزہ صرف بھوکا اور پیاسا رہنے کا نام نہیں ہے، روزہ دراصل نفس کو قابو کرنے کا نام ہے۔ روزہ انسان کو صبر سکھاتا ہے، شکر سکھاتا ہے اور دل کو نرم بناتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص روزہ رکھ کر بھی جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے اور برے کاموں سے نہیں رکتا، تو اللہ کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ناظرین کرام، سوچنے والی بات یہ ہے کہ سارا دن اللہ نے ہمیں طاقت دی کہ ہم روزہ رکھ سکیں۔ اس نے ہمیں افطاری کے لیے رزق عطا کیا، اس نے ہمیں گھر دیا، دسترخوان دیا، پانی دیا، مگر اگر ہم اس وقت ناشکری کریں تو کیا یہ اس نعمت کی بے قدری نہیں؟ بعض لوگ افطار کے وقت غصہ کر بیٹھتے ہیں، کوئی معمولی بات ہو جائے تو آواز بلند ہو جاتی ہے، تلخ الفاظ نکل جاتے ہیں۔ حالانکہ روزے کا مقصد ہی یہی تھا کہ انسان اپنے غصے کو قابو میں رکھنا سیکھے۔ افطار کا وقت دراصل دعا کا وقت ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ اپنے بندے کی طرف خاص رحمت کی نظر فرماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار کی دعا افطار کے وقت رد نہیں کی جاتی، یعنی اگر اس وقت انسان خلوص سے دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں، مگر افسوس کہ اکثر لوگ اس قیمتی لمحے کو ضائع کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی اذان ہوتی ہے فوراً کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں، نہ دعا یاد رہتی ہے، نہ شکر کا خیال آتا ہے، دل میں اللہ کا ذکر کم اور کھانے کی فکر زیادہ ہو لگتی ہے۔ حالانکہ سنت یہ ہے کہ افطار کھجور سے کیا جائے، پانی پیا جائے اور اللہ کا شکر ادا کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افطار کے وقت دعا فرمایا کرتے تھے، اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے۔ سوچئے اگر یہی چند لمحے ہم دعا میں گزار لیں تو کیا ہو سکتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو بیماریوں سے پریشان ہیں، کتنے لوگ رزق کے مسائل میں گرفتار ہیں، کتنے لوگ دل کی تکلیفوں سے گزر رہے ہیں۔ اگر افطار کے وقت اللہ سے مانگا جائے تو اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں۔ ناظرین کرام، اسی لیے بزرگان دین کہتے ہیں کہ افطار کے وقت 3 کام ضرور کرنے چاہیے: دل سے شکر ادا کرنا، اخلاص کے ساتھ دعا کرنا اور عاجزی کے ساتھ کھانا کھانا۔ جب انسان ان 3 باتوں کو اختیار کرتا ہے تو اس کے روزے کی برکت بڑھ جاتی ہے۔ ناظرین کرام، جب افطار کا وقت آئے تو چند لمحے خاموش ہو جائیں، دل میں اللہ کو یاد کریں، ہاتھ اٹھائیں اور دعا کریں، اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، پورے امت کے لیے دعا کریں۔ یہ وہ لمحے ہیں جو زندگی بدل سکتے ہیں۔ کئی لوگوں کی تقدیریں انہی لمحوں میں بدل جاتی ہیں۔ اللہ کے ہاں مانگنے والوں کی کمی نہیں، مگر سچے دل سے مانگنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے، روزہ صرف جسم کا نہیں بلکہ دل کا بھی ہوتا ہے۔ اگر دل میں شکر ہو، زبان پر ذکر ہو اور آنکھوں میں عاجزی ہو تو وہ روزہ واقعہ مکمل ہو جاتا ہے۔ اور جب ایسا روزہ افطار ہوتا ہے تو اللہ کی رحمتیں بندے پر برسنے لگتی ہیں۔ ناظرین کرام، اگر ہم نے یہ چھوٹی سی عادت بنا لی تو یقین مانیں رمضان کے یہ لمحے ہماری زندگی کے سب سے قیمتی لمحے بن جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے روزے قبول فرمائے، ہمیں افطار کے وقت کی برکت سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین۔